दोस्तों, हम सब जानते हैं कि दुनिया की तारीख में सबसे बड़े जानवर डायनासोर्स गुजरे हैं। डायनासोर्स इस दुनिया में आज से तकरीबन 20 से 25 करोड़ साल पहले रहते थे और आज से तकरीबन 6 करोड़ साल पहले डायनासोर्स की नस्ल का खात्मा हो गया था। ऐसा हमें साइंस बताती है। साइंटिस्ट और आर्कियोलॉजिस्ट अभी भी ऐसे जानवरों की खोज लगा रहे हैं जिनकी नस्ल अब इस दुनिया से ख़त्म हो चुकी है। आम तौर पर इनकी दफन शुदा हड्डियों और बाकियात से इनके कद वगैरह का अंदाज़ा लगाया जाता है। इस वीडियो में मैं आपको हमारी दुनिया की तारीख में रहने वाले सबसे बड़े जानवरों के बारे में बताऊंगा। फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं इस दुनिया में रहने वाले सबसे बड़े सांप के बारे में। आज की दुनिया में रहने वाले सबसे बड़े सांपों का नाम एनाकोंडा या फिर पाइथन है। लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया की तारीख में रहने वाला सबसे बड़ा और वजनी सांप का नाम टाइटैनबू था। ये सांप तकरीबन 6 करोड़ साल पहले आज के कोलंबिया के इलाके में रहा करते थे। ये 50 फीट से भी लंबा सांप था और इसका वजन तकरीबन 2500 पाउंड बताया जाता है। ये 3 फीट से भी चौड़ा हुआ करता था। इस सांप में जहर नहीं था। ये अपने शिकार का दम घोट कर उसको जिंदा निगल लेता था। साइंटिस्ट के मुताबिक ये पूरे मगरमच्छ को जिंदा निगल सकता था। दोस्तों, वक्त के साथ साथ ये सांप खत्म होते गए। आज भी मुख्तलिफ म्यूजियम्स में आपको इस सांप के स्कल्पचर्स देखने को मिलेंगे। नेशनल ज्योग्राफिक चैनल ने इस सांप पर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनाई थी। अब बात करते हैं सीरियन कैमल की, यानी कि शामी ऊंट की। दोस्तों, अपने नाम से आपको पता लग रहा होगा कि ये ऊंट शाम में रहता था। ये ऊंट आज के ऊंट के मुकाबले में कई गुना बड़े हुआ करते थे। कहा जाता है कि ये ऊंट ज़राफ़े जितने ऊंचे हुआ करते थे। इन ऊंटों का कद 20 फीट से भी ऊंचा था और इनका वजन 6000 पाउंड तक हुआ करता था। ये शामी ऊंट इंसानों के काबू में नहीं आते थे और बहुत ही जंगली हुआ करते थे। साइंटिस्ट ने इस ऊंट की टांग की हड्डियां दरियाफ्त की, जहां से उन्होंने इस ऊंट के कद काठ का अंदाज़ा लगाया। साइंटिस्ट का ये भी कहना है कि इंसान इस ऊंट का शिकार भी किया करते थे। ये ऊंट आज से तकरीबन 1 लाख साल पहले इस ज़मीन पर मौजूद थे और साइंटिस्ट इस बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर इस ऊंट की नस्ल के साथ हुआ क्या और ये ऊंट कैसे इस दुनिया से ख़त्म हो गए। दोस्तों, अब बात करते हैं एक ऐसी मछली की जो साइंटिस्ट के मुताबिक एक पूरे हाथी को अपने जबड़े में रख सकती थी। इस मछली का नाम मेगालोडन था और ये शार्क की ही एक किस्म थी जो वक्त के साथ साथ ख़त्म होती गई। ये मछली 52 फीट तक लंबी हुआ करती थी और इसका वजन 1.5 लाख से 2 लाख पाउंड तक था। दोस्तों, इसके दांत 7 इंच तक लंबे हुआ करते थे और जैसा मैंने आपको बताया कि इसके जबड़े इतने बड़े थे कि साइंटिस्ट के मुताबिक ये पूरे हाथी को अपने जबड़े में रख सकती थी। ये मछली दूसरी मछलियों को खाया करती थी। ये आज से तकरीबन 20 लाख साल पहले समंदर में मौजूद थी, लेकिन कुछ लोगों का मानना यह है कि आज भी ये मछली कहीं ना कहीं गहरे समंदर में मौजूद है। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ मोसासॉरस के बारे में। मोसासॉरस एक डायनासोर की नस्ल का जानवर था, लेकिन ये पानी के अंदर रहा करता था। मशहूर मूवी जुरासिक वर्ल्ड में भी इस जानवर के मुतालिक बताया गया था। इसकी लंबाई साइंटिस्ट के मुताबिक तकरीबन 50 से 60 फीट लंबी हुआ करती थी और इसका वजन 10,000 पाउंड तक होता था। कहते हैं कि ये शार्क मछलियों को खाया करता था और पानी के बगैर जिंदा नहीं रह सकता था। फ्रेंड्स, अब बात करते हैं दुनिया की तारीख के सबसे बड़े मगरमच्छ के बारे में। इस मगरमच्छ को सुपर क्रॉक भी कहा जाता है। ये मगरमच्छ 50 फीट तक लंबे हुआ करते थे और इनका वजन 20,000 पाउंड से भी ज्यादा होता था। साइंटिस्ट के मुताबिक उनको इस देव कामत मगरमच्छ की हड्डियां मिली तो उनको पता चला कि ये 50 फीट लंबा मगरमच्छ लंबाई में अभी और भी बढ़ सकता था, लेकिन एक अंदाजे के मुताबिक ये मगरमच्छ 40 साल की उम्र में ही मर जाया करते थे। साइंटिस्ट का ये भी मानना है कि दुनिया की तारीख में इससे भी बड़े मगरमच्छ हो सकते हैं, लेकिन इस वक्त तक की रिसर्च के मुताबिक सुपर क्रॉक से बड़ा मगरमच्छ इस दुनिया की तारीख में नहीं आया। फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताता हूँ पैरासेरेथेरियम के बारे में। सुनने में तो ये एक दवाई का नाम लगता है, लेकिन असल में ये एक साइंटिफिक नाम है जो कि इस जानवर को साइंसदानों ने दिया है। ये जानवर करोड़ों साल पहले अफ्रीका में रहता था। इसका कद तकरीबन 30 फीट से भी ऊंचा हुआ करता था और इसका वजन 33,000 से 44,000 पाउंड तक था। ये जानवर दरख्त के पत्ते खाकर जिंदा रहता था
اور زرافے کی طرح ہی صرف درختوں کے پتے کھایا کرتا تھا، لیکن اس کا وزن ایک زرافے سے کئی گنا زیادہ تھا۔ اس کو ہاتھی اور زرافے کے بیچ کا ایک جانور کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ سائنٹسٹ کے مطابق پیراسیریتھیریم کیونکہ درخت کے پتے کھا کر زندہ رہتا تھا اور اس دور میں افریقہ میں جنگلات کا خاتمہ ہونا شروع ہو گیا تھا، تو ان جنگلات کے خاتمے کے ساتھ ساتھ اس جانور کی نسل بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گئی۔ فرینڈز، ویل شارک ایک ایسا جانور ہے جو کہ دنیا میں ابھی بھی موجود ہے اور لوگ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ویل شارک دنیا کی سب سے بڑی مچھلی ہے۔ اس کی لمبائی 36 فیٹ تک ہوتی ہے اور اس کا وزن 41,000 پاؤنڈز تک ہوتا ہے۔ کچھ ویل شارک تو اس سے بھی بڑی ہوتی ہیں۔ ویل شارک کو سمندر کی ملکہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا کھانا چھوٹی مچھلیاں ہوتی ہیں۔ یہ خود سے ان کا شکار بھی نہیں کرتی، بلکہ اس کا منہ جب بھی کھلتا ہے تو کافی ساری مچھلیاں اس کے منہ میں خود بخود چلی جاتی ہیں اور اس طرح اس کی خوراک کا بندوبست ہو جاتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ خونخوار نہیں ہوتی اور انسانوں کو اپنے پاس آنے دیتی ہے۔ تبھی آپ تصاویر میں دیکھ سکتے ہیں کہ کیمرہ مین اس کے پاس جا کے اس کی ویڈیو اور اس کی تصاویر بنا سکتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ خطرے سے خالی نہیں ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں دنیا میں رہنے والے سب سے بڑے ہاتھی کے بارے میں۔ اس کا سائنٹیفک نام پیلالاکسوڈن تھا۔ یہ ایشیا کے علاقے میں بسنے والے ہاتھی تھے جن کو دنیا کی تاریخ کے سب سے بڑے ہاتھی کہا جاتا ہے۔ اس کا قد 20 فیٹ تک ہوا کرتا تھا اور یہ 48,000 پاؤنڈ سے بھی بھاری ہوا کرتے تھے۔ یہ ہاتھی ڈائناسورز جتنے ہوا کرتے تھے اور کروڑوں سال پہلے ہماری دنیا میں رہتے تھے۔ سائنٹسٹ ابھی بھی اندازہ لگا رہے ہیں کہ کیا یہ ہاتھی ڈائناسورز کے ساتھ ہی رہا کرتے تھے کہ نہیں۔ فرینڈز، اب میں آپ کو بتاتا ہوں اسپائنوسورس کے بارے میں۔ یہ گوشت کھانے والا سب سے بڑا ڈائناسور تھا۔ 60 فیٹ سے بھی لمبا تھا اور 2 لاکھ پاؤنڈ سے بھی وزنی تھا۔ اس ڈائناسور کا منہ 6 فیٹ سے بھی لمبا تھا۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ بڑے بڑے جانوروں کو منٹوں میں کھا جاتا ہوگا، لیکن نہیں، ایسا نہیں تھا۔ اسپائنوسورس کے دانت ایسے بنے ہوئے تھے کہ وہ کوئی بھی سخت چیز چبا نہیں سکتا تھا۔ یہ ڈائناسور پانی میں تیر بھی سکتا تھا اور سمندر کے اندر چلا جایا کرتا تھا اور وہاں مچھلیوں کو اپنا شکار بناتا تھا کیونکہ اس کے دانت اتنے مضبوط نہیں تھے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں دنیا کی تاریخ میں خشکی پر رہنے والے سب سے بڑے جانور کے بارے میں۔ اس جانور کا نام آرجنٹینوسورس تھا اور اسپائنوسورس کی طرح یہ بھی ایک ڈائناسور تھا۔ اس کا قد تقریباً 25 فیٹ سے بھی لمبا تھا اور اس کا وزن 2.5 لاکھ پاؤنڈ تک ہوا کرتا تھا۔ اس کے انڈے قدرے چھوٹے ہوتے تھے اور ایک ناریل جتنے ہوتے تھے، اسی لیے اس کے بچے بہت چھوٹے نکلتے تھے۔ ان بچوں کو اپنے پورے سائز تک پہنچنے میں 40 سال لگ جاتے تھے۔ یہ ڈائناسور روزانہ 1 لاکھ کیلوریز تک کھانا کھایا کرتے تھے اور جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ ان کو خشکی پر رہنے والا دنیا کا سب سے بڑا جانور سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، اب بات کرتے ہیں دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑے جانور کی۔ یہ جانور آج بھی دنیا میں موجود ہے اور آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا نام بلو ویل ہے۔ یہ سمندری جانور دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا جانور ہے۔ بہت سے لوگوں کو غلط فہمی ہے کہ بلو ویل ایک مچھلی ہے، جو کہ غلط ہے۔ یہ مچھلی نہیں بلکہ ایک سمندری جانور ہے، جیسا کہ ڈالفن ایک مچھلی نہیں بلکہ سمندری جانور ہے۔ تبھی میں نے ویل شارک کو دنیا کی سب سے بڑی مچھلی کہا۔ دراصل بلو ویل نہ صرف سمندر کا سب سے بڑا جانور ہے بلکہ دنیا کی تاریخ کا اب تک کا سب سے بڑا جانور ہے۔ یہ نارملی 100 فیٹ تک لمبی ہوتی ہیں۔ افسوس ہے کہ بلو ویل آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہیں اور اب بہت کم تعداد میں سمندر میں رہ گئی ہیں۔ دوستو، اب میں آپ کو دنیا میں رہنے والے سب سے چھوٹے جانور کے بارے میں بھی بتاتا چلوں۔ یہ جانور سلینڈر بلائنڈ سنیک کہلاتا ہے اور یہ دنیا کا سب سے چھوٹا سانپ بھی ہے۔ یہ آپ کو نارتھ اور ساؤتھ امریکہ کے جنگلات میں ملتا ہے۔ یہ سانپ چونٹیوں کو کھا کر اپنا گزارا کرتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اس وقت دنیا میں رہنے والا یہ سب سے چھوٹا جانور ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو اور اس ویڈیو سے آپ کو معلومات ملی ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ آپ کامنٹ سیکشن میں اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ بائے۔